बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा टॉपिक है जन बकर इब्ने वाइल। दोस्तों, 10 मुहर्रम के दिन का चौथा पहर है, यानी तकरीबन 3 से 4 बजे का दरमियानी वक्त है। पाक पर्दादारान तौहीद और रिसालत सलवातुल्लाह अलैहिन के ख़याम के बाहर चारों तरफ कूफा और शाम की फ़ौज का हजूम है, और वह मलाईन अज़ल इस अधेड़ बन में है कि अब हम पाक मस्तूरात इस्मत और तौहीद सलवातुल्लाह अलैहिन को फर्जंदों और भाइयों का पुरसा कैसे देंगे। यहाँ एक वजाहत करता चलूँ कि करबला में अरब के बहुत से कबाइल जमा होकर मजलूम करबला अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुकाबले के लिए आए थे। इनमें बकर इब्ने वाइल का कबीला भी शामिल था, और इस कबीला के बहुत से अफराद इस जंग में शरीक थे। ये कबीला शुमाली अरब में आबाद था। मैंने अपनी मक्तल की पहली जिल्द यानी मजालस अल मुंतज़रीन में इन मनाज़िल का जिक्र भी किया था कि जहाँ जहाँ ये लोग आबाद थे। इसका अयादा यहाँ नहीं करना चाहता। दोस्तों, मौरखीन लिखते हैं कि जिस वक्त 11 मुहर्रम का दिन हुआ और शोहदाए करबला अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सरहाए अतर कबाइल में तकसीम हुए, तो इस वक्त बनी बकर इब्ने वाइल ने 4 सर हासिल किए थे। मेरे कहने का मकसद यह है कि करबला की इस जंग में कबीला बनी बकर इब्ने वाइल का बहुत ज़्यादा और नुमाया किरदार था। जब मासूम शहजादा मोहम्मद बिन अबी सईद अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुर्बान हुआ, तो इस वक्त उम्मत मलाउन ने फौज की दोबारा तरतीब बनाई और ख़याम का रुख किया। इस वक्त ख़याम के अंदर एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। हर मस्तूर ये सोच रही थी कि अब उम्मत मलाउन हमारे साथ नहीं, मालूम नहीं क्या रवैया अख्तियार करती है। छोटे छोटे मासूम बच्चे अपनी माओं से लिपटे हुए थे। इंतहाई अजीब बेकसी का आलम था। लाखों की फौज में कोई भी ऐसा नेक बख्त नजर नहीं आ रहा था कि जो पर्दा वहदत की हिफाजत करने वाला हो या अपने नबी की इतरत की हिफाजत के लिए तैयार हो सके। हकीकत यह है कि पाक पर्दादारान तौहीद और रिसालत सलवातुल्लाह अलैहिन की इस मुश्किल तरीन वक्त की कसम पुरसी, बेकसी, बेचारगी, परेशानी और खौफ व हिरास को अल्फाज में बयान करना मुमकिन ही नहीं है। इस वक्त का तस्वर हम अगर अपने ज़हन में लाएं तो खौफ से रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इस मंजर को देखने के लिए हजारों लोग जमा थे। इनमें इस कबीला बकर इब्ने वाइल के सरदार की बीवी भी मौजूद थी। इस नेक तनीयत मस्तूर का नाम मेरी नज़र से नहीं गुजरा। इसके दिल में ये ख्याल आया था कि मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और इनके तमाम अवान व अंसार को शहीद करके उम्मत मलाउन अपना मकसद पूरा कर चुकी है, और चौंके दौरे जहालियत से लेकर इस्लाम के गज़वात तक हर जंग में तमाम अरब ने हमेशा मस्तूरात का एहतराम मलहूज रखा है। चुनांचे ये फौज भी अपनी साबका रवायात को कायम रखेगी। इस ख्याल को इस सोच ने भी तकवीयत बख्शी कि ये तो वैसे भी कलमा गो लोग हैं, और फिर ये ख़याम आम मस्तूरात के नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बहू बेटियों सलवातुल्लाह अलैहिन की ख़याम है। उम्मीद है कि ये मलाईन इतनी जुरत हरगिज़ नहीं करेंगे और इन पाक ख़याम फलक एहतशाम की जानब जसारत का कदम नहीं बढ़ाएंगे। ये मस्तूर ख़याम के गिर्द मौजूद खंदक के मरकजी दरवाजे पर आकर खड़ी हो गई। इन मलाईन अज़ल का प्रोग्राम ये था कि एक मलाउन जो ही आवाज़ देगा तो सारे घोड़ा सवार खंदक के दरवाजे से अंदर दाखिल हो जाएंगे। अचानक एक मलाउन ने आवाज़ दी। सब घोड़े सवार मलाईन ने अपने अपने घोड़ों को आगे बढ़ाया। जिस वक्त इन मलाईन अज़ल के निजस अज़ाइम से मस्तूर आगाह हुई तो अपने दोनों बाजू खोलकर खंदक के दरवाजे पर आई और आते हुए मलाईन को रोकने की कोशिश करने लगी। इसने रोते हुए कहा कि खबरदार, कोई शख्स अंदर आने की कोशिश न करे। यह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बेटियों सलवातुल्लाह अलैहिन के ख़याम है। तुमने इनके ज़ईफ, जवान और मासूम बच्चे शहीद कर दिए, मगर मैं खामोश रही कि जंगों में ऐसा ही होता है। बेगैरत लोगों, क्या अब तुम इन पाक पर्दादारों सलवातुल्लाह अलैहिन को बेवारस समझकर लूटने के लिए आ रहे हो? तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम अरब लोग तो हमीयत और गैरत पर जान देने वाले कहलाते हो। अब तुम्हारी गैरत कहाँ दफन हो चुकी है? कल इनके पाक नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने क्या मुंह लेकर जाओगे? कुछ तो खौफ खुदा करो और इस जुल्म से बाज आ जाओ। इस मस्तूर के रास्ते में हायल हो जाने पर जालिमीन ने फौरन घोड़े रोक लिए। सब ने इस मस्तूर की तरफ देखा। इस मस्तूर की निगाह सामने खड़े अपने कबीला के जब जवानों पर पड़ी तो उन्हें मुखातब होकर कहने लगी, ऐ बकर इब्ने वाइल की बेगैरत औलाद,
کیا تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک دختران کو لوٹنا چاہتے ہو؟ کیا تم ان کوفی و ملائین کے حکم پر ظلم عظیم کرنا چاہتے ہو؟ حالانکہ اللہ کے حکم کے علاوہ کوئی حکم واجب تعمیل نہیں ہوتا۔ پھر یہ مستور پکار پکار کر کہنے لگی، کیا کوئی ہے کہ جو نبی زادیوں صلوات اللہ علیہ کے انتقام و حفاظت کے لیے تلوار اٹھائے؟ کیونکہ اس وقت یہ پاک پردہ داران صلوات اللہ علیہ صحرائے کربلا میں تنہا رہ گئے ہیں، اس ظلم بھرے ماحول میں بے آس و بے آسرا ہو چکے ہیں۔ کوئی تو ان مجبور و بے کس مستورات صلوات اللہ علیہ کی مدد کو آئے۔ جب اس مستور نے یہ بات کی تو اسے اپنا ہمدرد اور خیر خواہ سمجھتے ہوئے خیام کے اندر سے چھوٹے چھوٹے بچے دوڑ کر اس مستور کے پاس آ گئے۔ کوئی معصوم رو کر کہنے لگا کہ میں مدینہ کے شہنشاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا ہوں۔ کوئی کہتا کہ میرا بابا شہید ہو گیا ہے، میں یتیم ہو گیا ہوں۔ اس مستور نے تمام بچوں کو گلے لگا لیا اور رو رو کر ملائین ازل سے کہنے لگی، اے سنگ زادو، ذرا ان معصوم یتیموں کی طرف تو دیکھو کہ پیاس کی شدت کی وجہ سے جس کے رخ زرد ہو چکے ہیں، جن کی آنکھیں اندر دھنس چکی ہیں، جو بات کرنے کے قابل بھی نہیں رہے۔ میں تمہاری منت و سماجت کرتی ہوں کہ ان قابل رحم معصوم شہزادوں پر ظلم کرنے سے باز آ جاؤ۔ جب اس مستور نے یہ بات کی تو اس کے احترام میں تمام لشکر نے فوراً گھوڑے روک لیے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ ہمارے قبیلہ کے ایک سردار بکر ابن غنم کی زوجہ ہے، ہمارے اپنے قبیلہ کی مستور ہے، اب کوئی بھی اپنا گھوڑا آگے نہ بڑھائے۔ اس وقت اس مستور نے ان ملائین سے مخاطب ہو کر کہا کہ تم مجھے اپنے قبیلہ کی مستور سمجھتے ہوئے میرا تو لحاظ اور ادب کر رہے ہو، مگر تف ہے تم پر سب پر کہ تم جس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہو، اس کی پاک بیٹیوں صلوات اللہ علیہ کا مجھ جتنا لحاظ کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہو۔ شہنشاہ کردگار وفا علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کے بعد ہر پاک مستور بے آسرا ہو چکی ہے۔ خدا را تم ان کا ادب ملحوظ رکھو اور انہیں کسی قسم کی تکلیف نہ دو تاکہ کل رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سرخرو ہو سکو۔ جب اس مستور نے یہ بات کہی تو اس وقت قبیلہ بکر ابن وائل کے سردار بکر ابن غنم ملاؤں نے گھوڑے سے جمپ لگایا۔ فوراً آ کر اس نے اپنی بیوی کے سر پر چادر دی اور کہنے لگا، تم اتنے بڑے لشکر کے سامنے سر برہنہ کیوں آئی ہو؟ تم نے تمام لوگوں کے سامنے قبیلے کی عزت مٹی میں ملا دی۔ اور یہ کہہ کر اس نے اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس نے اپنے خیام کی طرف لے جانے کا ارادہ کیا تو اس مستور نے رو رو کر کہا، اے بے شرم ملعون، تمہیں اپنی عزت کا احساس ہو رہا ہے، مگر میں حیران ہوں کہ تم نے 1,24,000 انبیاء کے سردار کی عزت بھلا دی ہے کہ ان کی پاک بیٹیوں کو لوٹنے کے لیے تیار کھڑے ہو۔ مجھے اب زندگی کی کچھ غرض نہیں ہے، تم جتنا ظلم کرنا چاہو میں حاضر ہوں، مگر اپنے جیتے جی کسی کو ان پاک خیام میں داخل نہیں ہونے دوں گی اور اس کے بدلے میں ہر دکھ برداشت کر لوں گی۔ جب اس کے شوہر نے یہ سنا تو اسے بازو سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا جبرن اپنے خیمہ میں لے گیا۔ یہ مستور روتی اور چلاتی رہ گئی مگر اس کی چیخ و پکار پر کسی نے توجہ نہ دی۔ آخر جب یہ مستور راستہ سے ہٹ گئی تو اس وقت ایک بے غیرت ظالم نے اعلان کرتے ہوئے کہا کہ جو کچھ اس ملعون نے کہا وہ تو میں بیان نہیں کر سکتا، البتہ اپنے الفاظ میں یہی کچھ کہہ سکتا ہوں کہ اب ان پاک خیام کا کوئی ایک محافظ بھی باقی نہیں رہا اور اب تمہارا ہاتھ روکنے والا کوئی موجود نہیں ہے، اس لیے اب گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب جس طرح چاہو ان بے وارث مستورات کو بھائیوں اور بیٹوں کے لیے پرسہ دے سکتے ہو۔ یہ مستورات اور معصوم بچے 4 دن سے پیاسے ہیں، اگر کوئی انہیں پانی سے سیراب کرنا چاہے تو اسے اجازت عام ہے، اب سب کچھ کر سکتے ہیں۔ یہاں عرض کروں گا کہ آپ سب مل کر دعا کریں، اب ان پاک پردہ داران توحید و رسالت صلوات اللہ علیہ پر کیے گئے تمام مظالم کا انتقام ہو۔ ان دکھی مستورات صلوات اللہ علیہ کا پاک وارث اجر اللہ فرج شریف جلد تشریف لائیں۔ ان سب پاک شہزادیوں صلوات اللہ علیہ کو شام غریبہ کے تمام دکھ بھول جائیں، ان کا مدوں سے ویران گھر پھر سے آباد ہو جائے اور انہیں ابدی خوشیاں نصیب ہوں، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامت اللہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب مجالس المنتظرین علی روضۃ المظلومین جلد 4 سے پیش کیا ہے۔ آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، اللہ جل یا ولی المظلومین، اللہ جل یا ولی المقتولین، اللہ جل یا فوز العظیم،
अजल अल्लाह ताला फरजक व सलवातुल्लाह अलैका या रब्बा मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिल फरज आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।